बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने जिस खुशखबरी का वादा किया था वो खुशखबरी उन्होंने अपनी कौम को दे दी है। तुर्की में गैस के बहुत बड़े ज़खायर दरियाफ़्त हुए हैं। ये हालिया तुर्की की तारीख़ में गैस के सबसे बड़े ज़खायर हैं और इन ज़खायर के बारे में रजब तैयब एर्दोगान ने 2 रोज़ पहले जब ये कहा था तुर्क सदर ने कि वो एक खुशखबरी देंगे, ऐसी खुशखबरी जो बहुत बड़ी है, ऐसी खुशखबरी जो तुर्की की तारीख़ बदल देगी, जो तुर्की के लोगों के लिए इतनी बड़ी है कि उनसे शायद वो फौरी तौर पर बर्दाश्त ना हो। उन्होंने कहा 2 दिन इंतज़ार कीजिए इसके लिए। तो रजब तैयब एर्दोगान ने ये खुशखबरी दी और इसका उन्होंने बाकायदा अहतमाम किया। सुल्तान मस्जिद में उन्होंने नमाज जुमा अदा की और नमाज जुमा सुल्तान मस्जिद में अदा करने के बाद अहतमाम किया गया बराह रास्त इसकी कवरेज का और तैयब एर्दोगान ने इस खुशखबरी का ऐलान किया। इन ज़खायर के बारे में बताया जा रहा है कि ये गैस के बहुत बड़े ज़खायर हैं और ये ज़खायर जो है वो एक बड़े मंबे से एक हिस्सा करार दिए जा रहे हैं। यानी आप ये समझ लीजिए एक लार्ज सोर्स का ये एक पीस है और इसके बारे में बताया जा रहा है कि 320 अरब क्यूबिक मीटर गैस के ज़खायर जो हैं वो दरियाफ़्त हुए हैं। और साथ ही कहा जा रहा है कि जो एक्सप्लोरेशन हो रही है वहाँ पर अब तक जो काम हुआ है उससे तवक्को यह है कि मज़ीद मादनी वसाइल जो हैं वो इस जगह दरियाफ़्त किए जाएंगे। और ये जो है इनके बारे में बताया जा रहा है कि ये तुर्की के लोगों को दस्तयाब हों, इसके समरात मिलना शुरू हो जाएं, तुर्की की मईशत में ये अपना असर दिखाए। इसके इम्कानात हैं बहुत रोशन कि 2023 तक हो जाएगा। 2023 वही अहम तरीन साल के तुर्की पर से पाबंदी की जंजीरें जो हैं वो हट जाएंगी, टूट जाएंगी और एक तुर्की जो माहिदा लाउज़ान के नतीजे में जंजीरों में जकड़ दिया गया था, पाबंदियों में जकड़ दिया गया था, वो तुर्की जिसको सल्तनत उस्मानिया के ख़ात्मे के बाद पाबंद कर दिया गया था, बहुत सारी पाबंदियों में उसे जकड़ दिया गया था, वो तुर्की आज़ाद होगा और 2023 वो बरस होगा। तो रजब तैयब एर्दोगान ने अपने लोगों को वो खुशखबरी जो है वो दी है और बताया कि 2023 तक इसके समरात लोगों तक पहुंचना शुरू हो जाएंगे। इस ड्रिलिंग की अहम तरीन बात यह है इस फाइंड की कि ये तुर्की की इंडिजिनस फाइंड है। ये इसकी जो एक्सप्लोरेशन है, इसमें जो ड्रिलिंग है, इसका जो तमाम काम है वो तुर्की का अपना काम है। और ये जो ड्रिलिंग की गई है ये भी बहुत अहम है कि ये टूना 1 फील्ड है और ये जो ड्रिलिंग है ये फ़ातेह सुल्तान महमद जिन्होंने फ़तह किया तुर्की को, इस्तांबुल को, और उन्होंने फ़तह करने के बाद जो अभी आया सोफिया मस्जिद है यहाँ इन्होंने जब इस जगह एक चर्च मौजूद था और चर्च एक बड़ी इमारत का एक हिस्सा था तो उन्होंने इस जगह मस्जिद कायम करने का ऐलान किया था। फिर बाद में उसे अजायब घर बना दिया गया, दोबारा मस्जिद बनी है। तो वो सुल्तान महमद फ़ातेह जो हैं वो उनसे मौसूम एक बहरी जहाज़ ड्रिलिंग के लिए गया था और उस बहरी जहाज़ ने ये ड्रिलिंग की और इसकी ये कैपेसिटी है कि ये 40,000 फीट तक ड्रिलिंग जो है वो कर सकता है। अभी आप देखिए कि हमारे यहाँ मुसलसल ये जो खुशखबरी आ रही है पाकिस्तान में ढारकी में गैस के ज़खायर मिले हैं, बड़े ज़खायर हैं और ये जो माड़ी गैस फील्ड है यहाँ से मुसलसल दरियाफ़्त की ख़बरें आ रही हैं और गैस के ज़खायर दरियाफ़्त हो रहे हैं। ये भी बहुत अच्छी बात है। लेकिन ये जो हमारी ड्रिलिंग है ये ड्रिलिंग कुछ 1 किलोमीटर से कुछ ज़्यादा की ड्रिलिंग है। लेकिन ये जो टर्की में काम हुआ है और जो अब तक हो रहा है इसमें इससे कहीं ज़्यादा कैपेसिटी की ड्रिलिंग है और ड्रिलिंग की गई है। अब मैं आपको बताऊं तो सुल्तान मस्जिद में नमाज जुमा के बाद रजब तैयब एर्दोगान ने इसकी लाइव कवरेज का अहतमाम था। हम आपको दिखाते भी हैं कि ये किस तरह से हुआ कि रजब तैयब एर्दोगान सुल्तान मस्जिद में थे, वहाँ से बराह रास्त अपनी कौम से मुखातिब थे। ट्विटर पर उनके ट्विटर हैंडल पर गुड न्यूज़ और कॉलिंग द नेशन, कौम से खिताब और गुड न्यूज़ वो ट्वीट में मौजूद था उनके। और वहाँ पर दूसरी जानिब जो ड्रिलिंग हो रही थी जिस मकाम पर, वहाँ से भी बराह रास्त उसको दिखाया जा रहा था और एक लाइव टेलीथॉन नशरियात उनकी कौम के लिए जारी थी जिसे लाखों लोग जो है वो देख रहे थे और उन्होंने ये तमाम चीज़ें जो हैं अपने लोगों को बताई और कहा कि एक नए दौर का आगाज़ है। ये तुर्की की मईशत इस फाइंड के बाद अब एक
مزید بھرپور اور مستحکم معیشت کے طور پر سامنے آئے گی، جس نے گزشتہ کچھ عرصے میں برے دن دیکھے ہیں، جس میں اسٹاک ایکسچینج نے برے دن دیکھے ہیں، اوورال جو گروتھ ہے اس نے برے دن دیکھے ہیں، لیرا مسلسل ٹرکش جو کرنسی ہے وہ دباؤ میں رہی ہے۔ لیکن جب رجب طیب اردوان نے 2 روز پہلے یہ اعلان کیا تھا تو تب بھی جو ٹرکی کی اسٹاک ایکسچینج ہے اس میں تقریباً 3% کی جو ہے بہتری نظر آئی تھی۔ جو لیرا ہے اس کی قیمت بڑھی تھی، اس کی قدر بڑھی تھی، ڈالر کے مقابلے میں شدید دباؤ میں تھا لیرا۔ پھر اس کے بعد جو پیٹرو کیمیکلز کی فیلڈ فرمز ہیں اسٹاک مارکیٹ میں، ان میں تو تقریباً 10% تک کی بہتری آئی تھی ان کے حصص میں، اور اب کی بار بھی جب یہ اعلان ہوا ہے تو لیرا 1% اضافہ ہوا ہے اس کی قدر میں۔ تو یہ چیزیں جو لیرا مسلسل دباؤ میں تھا یہ بھی بہتر ہوا ہے۔ اس کو ترکی کی معیشت کے لیے بہت بڑی فائنڈ قرار دیا جا رہا ہے۔ تو سلطان محمد فاتح سے موسوم اس شپ نے یہ ڈرلنگ کی میں آپ کو بتایا تھا۔ اب 150 ارب ڈالر انرجی بل ہے ٹرکی کا، 35 اگر منیمم پر یوزج ہو تب، اور 50 ارب ڈالر میکسیمم پر ترکی اپنی توانائی کی ضروریات جو ہے وہ امپورٹ کرتا ہے، مینلی رشیا سے امپورٹ کرتا ہے۔ لیکن اس ایکسپلوریشن کے بعد جب ٹرکی سے استعمال کے قابل بنا لے گا تو ترکی سے ایکسپورٹ کر سکے گا، ترکی سے ایکسپورٹ کر سکے گا بلغاریہ کو، یوکرین کو، یونان کو، اور ترکی جو ہے وہ اس سے زر مبادلہ بھی کما سکے گا۔ تو یہ ترکی کے لیے ایک بڑی زبردست خبر ہے۔ اس خبر کے حوالے سے جو متنازع چیز ہے وہ بھی میں آپ کو بتاؤں۔ میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ قبرص اور یونان سمندری حدود پر اپنا دعویٰ رکھتے ہیں، اور جو یورپی یونین کے ممالک ہیں وہ اس سلسلے میں قبرص اور یونان کے دعوے کی حمایت کرتے ہیں۔ فرانس نے ان پانیوں کے نزدیک اپنی افواج جو ہیں ان کی تعداد بڑھائی ہے۔ بہت سارے ملکوں نے یورپی یونین کے ٹرکی سے یہ کہا ہے کہ وہ یہاں ایکسپلوریشن نہ کرے، یہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے، اس لیے انہوں نے ٹرکی کو روکا ہے، ٹرکی سے کہا ہے کہ اس ڈسپیوٹ کو حل کیا جائے، اس کے بعد اس جگہ کوئی بھی ایکٹیویٹیز ہونی چاہیے۔ لیکن ترکی اس پر اپنا دعویٰ رکھتا ہے۔ تو 27 جو ملک ہیں یورپی یونین کے وہ ویسے بھی ترکی کے خلاف ہیں۔ یہ ویسٹ کے زیر اثر ممالک ہیں۔ آپ دیکھیے یہ امریکہ کے زیر اثر ممالک ہیں۔ وہ امریکہ جو ترکی کا ایک بڑا مخالف ہے، چونکہ جو ترکی نے گزشتہ کچھ دنوں میں اپنی سفارتکاری سے اپنے دوست بنائے ہیں وہ دوست بھی امریکہ مخالف دوست ہیں، تو اس لیے بھی امریکہ ترکی کے خلاف ہے۔ اور یہ جو معاہدہ، جب معاہدہ لاؤزان ختم ہو جاتا ہے، پابندیاں ختم ہو جاتی ہیں، تو وہ ترکی جو ایمرج کر سکتا ہے اس ترکی سے امریکہ بڑا خوف زدہ ہے۔ وہ ترکی جو پابندیوں سے آزاد ہوگا، جو اپنے پانیوں میں ٹیکس وصول کر سکے گا، اپنے پانیوں سے گزرنے کی قیمت وصول کر سکے گا، وہ ترکی جو ایکسپلوریشن کر سکے گا تیل اور گیس کی، وہ ترکی جو ہے اس سے امریکہ خوف زدہ ہے، کیونکہ سلطان محمد فاتح کی طرح رجب طیب اردوان وہ عروج چاہتے ہیں اسلام کا، اسلامی ملک کا، اسلامی ملکوں کا، کہ جس میں ایک بہت بڑی ریاست تھی، اور اسلام جو تھا وہ فاتح تھا، وہ مفتوح نہیں تھا، وہ حاکم تھا، وہ محکوم نہیں تھا۔ تو رجب طیب اردوان وہ عروج چاہتے ہیں، اور وہ تمام ممالک جو اس عروج سے خوف زدہ ہیں وہ بھی ان کی مخالفت کر رہے ہیں۔ تو رجب طیب اردوان کو ویسے بھی دیکھا جا رہا ہے آنے والے دنوں میں مسلم ورلڈ کے لیڈر کے طور پر، اور یہ چیز جو ہے یہ ان تمام مخالفین کو ان سے خوف زدہ رکھتی ہے۔ اب اس وقت کیا ہو رہا ہے، میں آپ سے عرض کروں کہ جب یہ فائنڈ ہو گئی ہے تو اس فائنڈ کے بعد یورپی ملکوں کے سربراہان جو ہیں وہ ترکی سے یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ اس پر بات چیت کی جائے، اس پر مذاکرات کیے جائیں۔ ترکی بھی ان سے یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو بلیک سی ہے، بحیرہ اسود ہے، اس میں جو فائنڈ ہوئی ہے اس پر ہمارا دعویٰ ہے، اس پر بیٹھ جائیے، بات کر لیجئے، لیکن جو تناؤ کی کیفیت ہے اس تناؤ کی کیفیت سے بچنے کی ضرورت ہے، یہ رجب طیب اردوان مسلسل بتا رہے ہیں۔ اب آج کی اس فائنڈ کے بعد ترکی کی معیشت میں جو گزشتہ 2 روز میں ہم نے چیزیں دیکھی ہیں کہ وہ بہتر ہوئی ہیں، اعداد و شمار سے ثابت ہوا ہے۔ اس کے اثرات ہمیں چند گھنٹوں میں معلوم ہو جائیں گے کہ کیا کیا امپروومنٹ ہے۔ ابھی جب میں آپ سے بات کروں تو رجب طیب اردوان نے کچھ ہی دیر پہلے
اپنا براہ راست قوم سے خطاب اور یہ جو ٹیلیتھون نشریات تھیں اس کا اختتام کیا ہے، لیکن اس کا جو امپیکٹ ہے وہ ہمیں آنے والی دنوں میں نظر آئے گا، اور اس کی مزید اس ایکسپلوریشن کی ڈیٹیلز کیا ہیں، یہ کتنی بڑی فائنڈ ہے اور اس کا اکنامک امپیکٹ کتنا ہے، اس کا والیوم کتنا ہے، یہ بھی ہمارے سامنے کھل کر آ جائے گا انشاءاللہ۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں۔